बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, फ़रत अब्बास काज़मी अपने डिजिटल चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर है। मैं आज एक इंतहाई अहम और इन्फॉर्मेटिव और एक ज़रूरी वीडियो लेके आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मुझे उम्मीद है कि आप इसको बावजूद इसके कि ये आपको बोरिंग लगेगी, लेकिन आपने इसको ज़रूर अपने सुनना है और कोशिश करें कि इसको ज़हन में रखें ताकि ये किसी मुश्किल वक्त में ये अल्फाज मेरे ये आपके काम आएँ। तो नाजरीन, दुनिया का कोई मकाम हो, दुनिया का कोई शहर हो, जो मेगा सिटीज़ हैं, इसी तरह हमारे जो पाकिस्तान में भी जो बड़े शहर हैं, इनमें तो अक्सर ऐसा वाक़यात ऐसे होते रहते हैं। आए दिन आप टीवी में, अखबारात में देखते रहते हैं कि लोगों के साथ वाक़यात हो जाते हैं। यानी आप किसी न किसी जुर्म का शिकार बन जाते हैं, आप किसी हिट एंड रन केस का शिकार बन जाते हैं कि जो कोई गाड़ी मार के कोई मनचला वहाँ सीन से भाग जाता है, या खुदा न खास्ता आपकी गाड़ी चोरी हो जाती है, आपकी मोटरसाइकिल चोरी हो जाती है, या आप अपने घर आते हैं तो आप देखते हैं कि आप तो घर लॉक करके गए थे, लेकिन आपका जो फ्रंट डोर है वो खुला हुआ है और जो बैक विंडो है वो टूटी हुई है, और आप फ़ौरन समझ जाते हैं कि आपके घर में कोई ना कोई ब्रेक इन हुआ है, चोरी की वारदात हुई है। और इसी तरीके से या आप कहीं वॉक कर रहे हैं या सड़क पे कहीं जा रहे हैं और किसी के साथ आपकी मुठभेड़ हो जाती है, झगड़ा हो जाता है, या ये भी हो सकता है कि कोई जो स्ट्रीट क्रिमिनल है वो आपसे आपका मोबाइल, आपका पर्स और इस तरह की जो कीमती अशिया हैं वो आपसे छीन के या झपटा मार के या गन पॉइंट पे छीन के आपसे फरार हो जाता है। अब इन तमाम सूरतों में एज ए पुलिस ऑफिसर मैंने ये नोटिस किया है कि हम भी कोई स्टील नर्व्स के लोग नहीं होते, पुलिस ऑफिसर्स भी, हम भी इंसान होते हैं। लेकिन मैं समझता हूँ कि बहुत ज़्यादा तादाद में जो लोग हैं वो इंतहाई ट्रामा का शिकार हो जाते हैं, उनको बहुत शॉक पहुँचता है। किसी के घर में अगर डकैत वगैरह घुस आएँ, वो पूरी फैमिली जो है वो उस ट्रामा का शिकार हो जाती है। इसी तरीके से कोई आपकी गाड़ी को मार के भाग गया तो आपको ज़हनी अज़ियत शुरू हो जाती है, आपको समझ नहीं आती कि ऐसे में आप क्या करें। पाकिस्तान में एक कल्चर है कि बच्चे जो हैं अगर उनके साथ ये वाक़या हो जाए वो फ़ौरन पहले अपने वालिदैन को इत्तला करें, ठीक है, और वालिदैन या बड़ों में से किसी के साथ इत्तला हो जाए तो वो सोचते हैं बजाय पुलिस को या 15 को या 1122 को इत्तला देने के, वो क्या करेंगे कि वो सोचेंगे कि जी फ़लाँ जो इंस्पेक्टर है या फ़लाँ जो सब इंस्पेक्टर है, फ़लाँ जो एसपी साहब है वो मेरा वाकिफ़ है, मैं उसको बताऊं कि मेरी गाड़ी चोरी हो गई है या मेरे साथ ये वाक़या हो गया है। अक्सर लोगों का, या अगर पुलिस मौके पे आ भी जाए तो लोगों के जो हवास हैं वो उनके काबू में नहीं रहते। तो ऐसी सूरत में जो विक्टिम होता है, जिसके साथ ये वारदात या ये वाक़या इनमें से कोई भी हो जाता है, तो अगर वो अपने हवास को मुश्तमे रख सके, इकट्ठे रख सके, और वो बेहतर, उसका दिमाग बेहतर रिस्पॉन्ड करेगा सिचुएशन को। तो इन तमाम सूरतों में मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि जो इंटरनेशनली इस्टेब्लिश्ड जो प्रैक्टिसेस हैं वो यही हैं, और वो यही बताया जाता है विक्टिम को कि वो ऐसी सूरत में अगर उसके साथ कोई झगड़ा हुआ है या हिट एंड रन का केस है, एक्सीडेंट का, या किसी ने उसको कोई ज़रर पहुंचाया है, तो वो फौरी तौर पर जो नज़दीक तरीन मेडिकल फैसिलिटी है वहाँ पे जाए। बेशक उसको कोई चोट नहीं भी आई, तो उसके साथ वारदात हुई है या उसको गाड़ी ने हिट किया है, या क्योंकि उसको मेंटल ट्रॉमा भी हो सकता है जिसकी बज़ाहिर जिस्म के ऊपर कोई चोट नहीं आती, तो उसको नज़दीकी मेडिकल फैसिलिटी में हर हाल में जाके, और जब तक डॉक्टर उसे चेक ना कर ले, फिट ना करार दे, उस वक्त तक उसको कहीं और नहीं जाना चाहिए। अब जो आपके प्रॉपर्टी के क्राइम्स हैं, जिसमें आपकी कोई कीमती चीज़ें आपसे छीनी जा चुकी हैं, या आपके साथ कोई और वाक़या पेश आ चुका है, आपके घर में डकैती की वारदात हो गई है, या आप आए हैं तो आपके घर में ब्रेक इन लगा है, आपको ब्रेक इन हुआ है, तो उस सूरत में नाजरीन आपको फिल फोर जो इमरजेंसी नंबर्स हैं, आपके हवास इतने बाख्ता नहीं होने चाहिए कि आप इमरजेंसी नंबर्स भूल जाएं। तो ज़ाहिर है पाकिस्तान में तो 1122 है या 15 है इस्लामाबाद की हद तक, तो इन नंबरों पे आपने फिल फोर मदद पुकार के लिए पुकारना है। अगर आप
اپنی گاڑی کے کوائف اگر کہیں اپنے پاس یعنی اپنے موبائل فون میں یا کسی کاغذ پہ یا کسی بھی ڈائری میں آپ نے لکھ رکھے ہوں، ظاہر ہے آپ کی ڈائری تو چوری نہیں ہوگی، اگر فون چوری بھی ہو جائے تو وہ اگر آپ کے پاس بر وقت موجود ہوں گے تو آپ کی گاڑی کے موٹر وے کے اوپر یا ہائی وے کے اوپر جو ناکہ بندیاں ہوتی ہیں ان میں پکڑے جانے کے بہت زیادہ چانسز ہوتے ہیں۔ لیکن اگر آپ بلینک ہیں، آپ کی گاڑی چوری ہو گئی ہے، آپ کو نہ اپنی گاڑی کا نمبر یاد رہا، انجن چیسس نمبر تو کسی صورت میں کسی کو بھی یاد نہیں رہتا، تو ان صورتوں میں پھر بہت دیر لگ جاتی ہے آپ کو یا پولیس کو وہ آپ کے نمبر سے ریٹریو کرنے میں وہ ساری انفارمیشن کہ آپ کی گاڑی کے کوائف کیا ہیں۔ اس اتنے دیر میں جو چور ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ فاصلہ طے کر کے اپنے محفوظ جگہوں پر پہنچ جاتے ہیں، تو آپ کی گاڑی کے فل فور جو ناکہ بندی کے اثرات ہیں وہ ضائع ہو جاتے ہیں۔ اسی طریقے سے جو آپ کی بلونگنگز ہیں، جو آپ کے پرس میں آپ کے بینک کارڈز ہیں یا آپ کا شناختی کارڈ ہے یا دیگر چیزیں آپ کی قیمتی آپ کے پرس میں پڑی ہیں، تو ان کے بھی جو فوٹوگرافس ہیں یا ان کی جو ڈیٹیلز ہیں کم از کم کہ آپ کا کارڈ نمبر، آپ کا شناختی کارڈ نمبر، یہ چیزیں کسی کاغذ پہ کسی ڈائری پہ اگر لکھی ہوئی ہوں گی تو یہ کیس بھی رپورٹ کرنے میں آپ کو آسانی ہوگی۔ اسی طریقے سے اگر آپ کے گھر میں خدا نخواستہ کوئی چوری یا ڈکیتی کی واردات ہو جاتی ہے تو وہاں پہ جو آپ کی ویلیویبلز ہیں، جو قیمتی چیزیں ہیں، ان کی رسیدیں کہیں نہ کہیں خواتین کو اور گھر والوں کو سنبھال کے رکھنی چاہیے تاکہ جب آپ رپورٹ کرنے جائیں یا آپ کے پاس پولیس آئے تو آپ ان کو مکمل معلومات دینے کی پوزیشن میں ہوں۔ اور پچھلی ویڈیو میں جب میں نے ایف آئی آر کا ذکر کیا تھا اس میں ایک بات کرنا میں بھول گیا تھا کہ اگر آپ کو اپنے چوری کے ملنے کا ذرا برابر بھی شبہ ہو کہ یہ نہیں ملے گی کہ بھائی کوئی نہیں جی، پولیس تو کیس ٹریس نہیں کرے گی، لیکن ایسے بیسیوں مثالیں ہیں میرے پاس کہ جہاں پہ ہم نے ایک چور کو پکڑا اور اس نے انکشاف کیا کہ میں نے فلاں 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 گھر میں چوری کی، ہم اس کو اس گھر میں لے کے گئے اور جب ریکارڈ چیک کیا تو انہوں نے ایف آئی آر نہیں کرائی ہوئی تھی۔ انہوں نے کہا جی کہ ہم نے ہمارا لیپ ٹاپ گیا تھا، ہم نے سوچا چھوڑیں، پولیس ویسے ہی ہمارے پیچھے پڑ جائے گی، ہمیں کیا ضرورت ہے، چھوڑیں، چھوٹا نقصان ہے۔ تو وہ پھر ایسے کیسز میں جب چور پکڑا جاتا ہے اور وہ انکشاف بھی کر دیتا ہے لیکن پھر اس کی ریکوری اس لیے بھی نہیں ہو سکتی کہ پولیس جو ہے وہ ان کیسز کی ریکوری پہلے کرنے کی کوشش کرتی ہے جن میں کہ لوگوں نے اپنا ایف آئی آر درج کرائی ہوتی ہے، تو پھر پرائرٹی جو ہے وہ ان کیسز کی ہو جاتی ہے جہاں پہ ایف آئی آر درج ہو چکی ہوتی ہے۔ تو اس لیے میری آپ سے یہ بالکل گزارش ہے کہ ان تمام معاملات کے باوجود کہ آپ کو بعض دفعہ اور بلکہ بسا اوقات اس بات میں شبہ ہوتا ہے کہ جی پولیس جو ہے وہ اتنا کام نہیں کر پائے گی، لیکن آپ یقین مانیں کہ پولیس میں ایسے لوگ موجود ہیں جو ہمہ وقت ان چوروں ڈاکوں کے پیچھے لگے رہتے ہیں، ان کے گینگز کو پکڑتے رہتے ہیں۔ اگر سالوں بعد بھی وہ بندہ گرفتار ہو جاتا ہے تو آپ کی ریکوری ممکن ہو سکتی ہے۔ تو امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اگر ایسا ہے تو میری اس ویڈیو کو آپ سبسکرائب بھی کریں، میرے چینل کو، میری ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوست احباب، اپنے گھر والوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ یہ معلومات ان تک پہنچ سکیں۔ تھینک یو۔